मैं हूं उषा खान। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। एनवायरनमेंट कनाडा ने मौसम सरमा के तूफान से खबरदार कर दिया। जीटीए के कुछ हिस्सों में 15 सेंटीमीटर तक बर्फबारी का इम्कान। शहरियों को दौरान ड्राइविंग एहतियात का मशवरा। ईरान के पासदारा ने इनकलाब को दहशतगर्द तंजीम करार देने के तरीकों पर गौर कर रहे हैं। कैनेडियन वजीर आजम का कहना है कि ईरानी हुकूमत का एहतसाब करने के लिए बहुत कुछ करना बाकी है, हम अपना काम जारी रखेंगे। कैनेडियन हुकूमत का प्लास्टिक को ट्रैक करने का मंसूबा, माहरीन ने मंसूबे को नफा बख्श करार दे दिया। माहरीन का कहना है कि प्लास्टिक को रिसाइकिल करने के लिए मजीद काम करने की ज़रूरत है। अमरीका का बांग्लादेश के आम इंतखाबात पर तशवीश का इजहार। अमरीका और बरतानिया ने बांग्लादेश के इंतखाबी नतायज को मुस्तरद कर दिया। अमरीकी महकमा खारजा का कहना है कि हमें अफसोस है, तमाम जमातों ने बांग्लादेशी इंतखाबात में हिस्सा नहीं लिया। हेडलाइंस आपने जानी और अब शामिल करेंगे खबरों की तफसील। लॉन्ड्री इज नो लॉन्गर अ हैसल। Just toss an EcoFresh detergent strip into the washer for a convenient, eco-friendly yet powerful wash. Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane, and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. क्या आप कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप लेना चाहते हैं या कनाडा में स्टडी करना चाहते हैं? लाइटो इमिग्रेशन न सिर्फ आपको कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप दिलवाने में आपकी मदद कर सकते हैं, बल्कि आपको कनाडा में सेटल और इन्वेस्ट करने के रास्ते भी सुझा सकते हैं। Lito Immigration is a regulated Canadian immigration consultant. We deal in study, work, PNP and PR visas. Get startup visas, work permit and business visas. We rise by lifting others. Lito Immigration. Welcome back. सीजन के पहले अहम बर्फबारी के चंद दिन बाद टोरंटो में मौसम सरमा के एक शदीद तूफान का इम्कान है। मजीद अहवाल इस रिपोर्ट में। सीजन की पहली अहम बर्फबारी के चंद दिन बाद टोरंटो मौसम सरमा के एक शदीद तूफान की तैयारी कर रहा है, जिससे तवक्को की जाती है कि बहुत से लोगों के लिए काम या स्कूल वापसी के पहले हफ्ते के सफर पर असर पड़ेगा। मौसम सरमा का एक बड़ा तूफान इस हफ्ते जीटीए की जानिब बढ़ रहा है, जिससे भारी बर्फबारी और जमने वाली बारिश का खतरा है। एनवायरनमेंट कनाडा के मुताबिक टोरंटो, यार्क, पील, हॉल्टन और डरहम के इलाकों के शहरों के साथ मंगल से 5 से 10 सेंटीमीटर तक बर्फ पड़ने की पेशगोई की गई है। न्यू मार्केट और कैलेडन जैसे इलाकों में 10 से 15 सेंटीमीटर ऊंचाई तक कहीं भी बर्फ जमा होने की तवक्को है। इन इलाकों के लिए मौसमियाती एजेंसी ने कहा है कि जमने वाली बारिश का खतरा है और खबरदार किया है कि ड्राइविंग के हालात खतरनाक होंगे, खास तौर पर शाम तक जब दर्जा हरारत अंजुमात के निशान से ऊपर जाता है। एजेंसी ने वस्ती, मशरकी और शुमाली ऑन्टेरियो के कुछ हिस्सों को तूफान की निगरानी में रखा है, बशमूल ग्रेटर सिडबरी, जहां एनवायरनमेंट कनाडा मंगल की सुपहर से 15 और 30 सेंटीमीटर के दरमियान का मुतालबा कर रहा है। TTC ने पीर की सुपहर को एक रिलीज में कहा कि आने वाले मौसम को देखते हुए ड्राइवरों की हौसला अफजाई की जाती है कि वो अपनी कारें घर पर छोड़ दें और ट्रांसिट लें। माहरीन मौसमियात की जानिब से जुमे की रात या वीकेंड पर भी बर्फानी तूफान की पेशगोई की गई है। कैनेडियन वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो का कहना है कि उनकी हुकूमत ईरान के इस्लामी इनकलाबी गार्ड कोर को दहशतगर्द तंजीम की फहरिस्त में शामिल करने के तरीकों पर गौर कर रही है। मजीद अहवाल इस रिपोर्ट में। कैनेडियन वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो का कहना है कि उनकी हुकूमत ईरान के इस्लामी इनकलाबी गार्ड कोर को दहशतगर्द तंजीम की फहरिस्त में शामिल करने के तरीकों पर गौर कर रही है। ट्रूडो ने यह बयान पीर को फ्लाइट PS-752 के मुतासरीन की याद में एक तकरीब में किया, जिसे 8 जनवरी 2020 को तेहरान से उड़ान भरने के फौरन बाद IRGC ने मार गिराया था, जिसमें सवार तमाम 176 अफराद हलाक हो गए थे, जिनमें 55 कैनेडियन शहरी और 30 मुस्तकिल बाशिंदे शामिल थे। मुतासरीन के अहले खाना बरसों से हुकूमत से IRGC को दहशतगर्द तंजीम की फहरिस्त में शामिल करने का मुतालबा कर रहे हैं, लेकिन ट्रूडो ने पीर को मशवरा दिया कि उनकी हुकूमत मजीद ऑप्शंस पर गौर कर रही है। वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो ने कहा, हम जानते हैं कि हुकूमत का एहतसाब करने के लिए बहुत कुछ करना बाकी है और हम अपना काम जारी रखेंगे, बशमूल IRGC को एक दहशतगर्द तंजीम के तौर पर जिम्मेदाराना तौर पर फहरिस्त में शामिल करने के तरीके तलाश करना।
تقریب میں ایک لمحے کی خاموشی اور متاثرین کے بارے میں ایک مختصر دستاویزی فلم کی نمائش شامل تھی۔ متاثرین کے لواحقین نے ان کے نام اور عمریں بلند آواز سے پڑھی جبکہ ان کی تصاویر ایک بڑی اسکرین پر دکھائی گئی۔ کینیڈین حکومت کا پلاسٹک کو ٹریک کرنے کا منصوبہ صارفین کی جیبوں میں زیادہ رقم ڈالنے اور پلاسٹک کے فضلے کو لینڈ فل سے دور رکھنے میں مدد کر سکتا ہے۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ کینیڈین حکومت کا پلاسٹک کو ٹریک کرنے کا منصوبہ صارفین کی جیبوں میں زیادہ رقم ڈالنے اور پلاسٹک کے فضلے کو لینڈ فل سے دور رکھنے میں مدد کر سکتا ہے۔ حکومت نے منگل کو اعلان کیا کہ وہ ایک نئی قومی پلاسٹک رجسٹری پر ان پٹ کی تلاش کر رہی ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ یہ ایک منافع بخش نظام تشکیل دے سکتا ہے جو کمپنیوں کو فضلہ پلاسٹک کو بچانے اور اسکریپ چھوڑنے کے لیے کینیڈینوں اور خوردہ فروشوں کو معاوضہ دینے کی ترغیب دیتا ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ پلاسٹک کا فضلہ کسی بھی چیز کی طرح ایک شے ہے۔ ابھی ہم اپنے پلاسٹک کو ریسائیکل کرنے کا بہت اچھا کام نہیں کر رہے ہیں۔ رجسٹری کینیڈا میں تیار کی جانے والی پلاسٹک کی مختلف اشیاء کو ٹریک کرے گی۔ کھانے اور مشروبات کے برتنوں سے لے کر گھریلو سامان، کپڑے، ٹائر اور ماہی گیری کے آلات تک ہر چیز میں اس کے دائرہ کار میں آ سکتی ہے۔ سرکاری دستاویزات کا کہنا ہے کہ رپورٹنگ کی ضروریات کا اطلاع ممکنہ طور پر پلاسٹک بنانے والوں پر ہوگا، صارفین پر نہیں۔ امریکہ نے بنگلہ دیش کے عام انتخابات پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ انتخابات آزادانہ اور منصفانہ نہیں تھے۔ مزید جان لیتے ہیں اس رپورٹ میں۔ امریکہ اور برطانیہ نے بنگلہ دیش کے قومی انتخابات کے نتائج کو تسلیم کرنے سے انکار کر دیا۔ امریکہ نے بنگلہ دیش کے عام انتخابات پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ انتخابات آزادانہ اور منصفانہ نہیں تھے۔ تفصیلات کے مطابق امریکی محکمہ خارجہ کی ترجمان میتھو ملر کی جانب سے کہا گیا ہے کہ انتخابات آزادانہ اور منصفانہ نہیں تھے۔ اپوزیشن کے ہزاروں ارکان کی گرفتاریوں اور انتخابی بے ضابطگیوں پر تشویش ہے۔ ترجمان کا کہنا تھا کہ بنگلہ دیش کے عوام جمہوریت اور آزادی اظہار کی حمایت کرتے ہیں۔ عوامی لیگ پارٹی نے 7 جنوری 2024 کے پارلیمانی انتخابات میں اکثریت حاصل کی تھی۔ میتھو ملر نے کہا کہ امریکہ کو اپوزیشن کے ہزاروں ارکان کی گرفتاریوں، الیکشن کے دن بے ضابطگیوں کی خبروں پر تشویش ہے۔ ہمیں افسوس ہے تمام جماعتوں نے بنگلہ دیشی انتخابات میں حصہ نہیں لیا۔ امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان نے انتخابات کے دوران ہونے والے تشدد کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ بنگلہ دیش کی حکومت کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں کہ وہ تشدد کی رپورٹوں کی معتبر تحقیقات کرے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ ہم تمام سیاسی جماعتوں سے بھی اپیل کرتے ہیں کہ وہ تشدد کو مسترد کریں۔ خیال رہے حسینہ واجد حکومت کے تحت ہونے والے الیکشن میں 300 کے ایوان میں حکمراں عوامی لیگ نے 216 نشستیں حاصل کیں، جس سے شیخ حسینہ کی پانچویں بار وزیر اعظم بننے کی راہ ہموار ہو گئی ہے۔ اتحادی جاتیہ پارٹی کو 11 سیٹوں پر کامیابی ملی جبکہ 52 نشستوں پر آزاد امیدوار کامیاب ہو گئے ہیں۔ بنگلہ دیش کے کئی شہروں میں ووٹنگ کے دوران سناٹا رہا۔ ووٹ ڈالنے کی شرح 1991 کے بعد سب سے کم رہی۔ بنگلہ دیشی وزیر اعظم شیخ حسینہ واجد نے اپوزیشن کے بائیکاٹ اور کم ٹرن آؤٹ کے باوجود الیکشن کو آزادانہ اور منصفانہ قرار دیا۔ ٹیک ٹی وی کے پاکستانی اسٹوڈیو سے فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ٹیک ٹی وی۔